अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ABN न्यूज़ और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। PTI को मखसूस नशिस्तें मिलने के मामले में नई पेशरफ्त सामने आई है। इलेक्शन कमीशन ने एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है। इलेक्शन कमीशन ने अबहम दूर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर कर दी है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि पार्लियामेंट ने इलेक्शन तरमीमी एक्ट की सूरत में अब कानून बना दिया है। बताया जाए पार्लियामेंट के कानून पर अमल दरामद करे या सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर इलेक्शन तरमीमी एक्ट को फौकियत दी जाए या अदालती फैसले को। इलेक्शन कमीशन ने रहनुमाई मांग ली। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि स्पीकर कौमी असम्बली ने खत लिखा कि अदालती फैसले के बाद इलेक्शन एक्ट में तरमीम हुई। इलेक्शन कमीशन से डिनोटिफाई होने वाले अरकान ने भी तरमीमी कानून पर अमल दरामद के लिए रुजू किया। अदालती फैसले पर 39 अरकान की हद तक इलेक्शन कमीशन अमल दरामद हो चुका है। तरमीमी एक्ट में मखसूस नशिस्तों के हवाले से तरमीम करके माजी से इत्तलाक किया गया है। अदालती फैसले वाज़ेह हैं कि पार्लियामेंट की दानिश का जायजा नहीं लिया जा सकता। अदालती फैसलों को मद्देनजर रखते हुए तरमीमी एक्ट पर अमल दरामद न करना भी सवालिया निशान होगा। और मखसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करवाने के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। जस्टिस राहील कामरान शेख ने शहरी मुनीर अहमद की दरख्वास्त पर समाअत की। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन समेत दीगर को जवाब जमा करवाने का आखिरी मौका दे दिया। अदालत ने समाअत 4 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी कर दी। लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई है। मखसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट फैसले पर अमल दरामद केस 4 अक्टूबर तक मुलतवी। एक और अहम मामला आर्टिकल 63 नजरसानी अपीलों का मामला है। सुप्रीम कोर्ट ने कॉज लिस्ट जारी कर दी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज की सरबराही में 5 रुकन लार्जर बेंच 30 सितंबर को समाअत करेगा। जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन खान बेंच में शामिल हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस मजहर आलम मियां खेल भी लार्जर बेंच का हिस्सा हैं। समाअत 30 सितंबर पीर को 11:30 बजे होगी। इलेक्शन कमीशन ने आइंदा हफ्ते के मुकदमात की कॉज लिस्ट जारी कर दी है। इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात केस की समाअत 2 अक्टूबर को करेगा। इलेक्शन कमीशन ने PTI को नोटिस जारी कर दिया। बैरिस्टर गोहर रऊफ हसन को नोटिस जारी किया गया। इलेक्शन कमीशन ने PTI से इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस में दस्तावेजात तलब कर रखी हैं। इलेक्शन कमीशन ने मुतफर्रिक दरख्वास्त में अकबर एस बाबर को नोटिस भी जारी कर रखा है। इस्लामाबाद के 3 हलकों के इलेक्शन ट्राइब्यूनल की तब्दीली का मामला है। इलेक्शन कमीशन में ट्राइब्यूनल तब्दीली से मुतालिक केस की समाअत 1 अक्टूबर को होगी। इलेक्शन कमीशन ने तीनों हलकों के उम्मीदवारों को नोटिस जारी कर दिए। और दीगर खबरों में आपको बताएं, दादू में सरकारी जमीन के अलॉटमेंट में मुबैना बेकायदगियां, 2 अफसरान को हटा दिया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर 1 दाऊद जावेद अली लाड़क और असिस्टेंट कमिश्नर दादू शाहनवाज मीरानी को ओहदों से हटा दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक दोनों अफसरान ने प्राइवेट पार्टी MS लोन की गैर कानूनी हिमायत की थी। दादू में सखर IBA कैंपस और यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध के लिए जमीन अलॉटमेंट में मुबैना फ्रॉड करके प्राइवेट बिल्डर को अलॉट की थी। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं कि इस हवाले से रिपोर्ट सामने आई है। दादू में सरकारी जमीन के अलॉटमेंट में मुबैना बेकायदगियां हुई हैं। 2 अफसरान को हटा दिया गया है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर दादू इसमें शामिल हैं। और इसी तरह से आपको मजीद बताएं कि 2 अफसरान को हटाया गया है। जमीन के अलॉटमेंट में मुबैना तौर पर बेज़ाब्तियां सामने आई हैं। रिपोर्ट में अहम इंकशाफात हुए हैं और मिली भगत का मामला सामने आया है। दादू में सरकारी जमीन के अलॉटमेंट में मुबैना बेकायदगियां। मजीद बात करेंगे नुमाइंदा ABN न्यूज़ नबील अली मीरजात से। जी नबील, आगाह कीजिएगा। जी देखें, दादू में जमीन की अलाइनमेंट पे बेकायदगियां हुई हैं। दादू में सरकारी जमीन की अलाइनमेंट में मुबैना बेकायदगियां, 2 अफसरान को हटा दिया गया है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर दादू जावेद अली लाड़क और असिस्टेंट कमिश्नर दादू शाहनवाज मीरानी को ओहदों से हटा दिया गया है। कमिश्नर हैदराबाद की सिफारिश पर दोनों अफसरान को फौरी फारिग किया गया है। तर्जमान चीफ सेक्रेटरी सिंध का कहना था कि दोनों अफसरानों ने प्राइवेट पार्टी और MS लोन के गैर कानूनी हिमायत की है। कमिश्नर हैदराबाद की रिपोर्ट है कि दादू में सरकारी IBA कैंपस और यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध के लिए जमीन अलॉटमेंट में मुबैना अफराद फराड करके प्राइवेट बिल्डर्स को अलॉट की थी और दोनों अफसरान पर हुकूमत से सिंध के मफादात के खिलाफ अमल करने का इल्जाम भी है। तर्जमान का यही कहना था। चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह ने अफसरान के खिलाफ इंक्वायरी की अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। जी बहुत शुक्रिया नबील मीरजात, इस हवाले से आगाह कर रहे थे। 9 मई के मुकदमात का फैसला होने तक बानी PTI से किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं हो सकते। फौज की मौजूदा क़यादत सियासत में मुदाखलत पर यकीन नहीं रखती।
वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का न्यूयॉर्क में अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू। कहा, बानी पीटीआई अब भी इदारों को सियासत में मुलविस करने की हिकमत अमली अपनाए हुए हैं। एक्ट से मुल्क की सलामती और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ पर हमले किए गए। यूट्यूबर्स और व्लॉगर्स ने 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात को बढ़ावा दिया। डिजिटल जुराइम रोकने के लिए अथॉरिटी का क़याम काबीना में ज़ेर गौर है। वेब मैनेजमेंट सिस्टम जिसके तहत आपकी साइबर सिक्योरिटी और डेटा सिक्योरिटी को इंश्योर किया जाए, उसमें हर्ज कोई नहीं है। दूसरा, जो डिजिटल राइट प्रोटेक्शन अथॉरिटी की मैंने बात की कि कोई ना कोई फोरम ऐसा लोगों को दें जहां पे लोग जाके अपना कोई ग्रीवेंस रिड्रेसल करवा सकें, कोई दादरसी करवा सकें, कह सकें कि हमारे साथ जुल्म हुआ, हमारे साथ ज्यादती हुई, बर्बरियत हुई। उसके लिए मैं ये समझता हूँ कि एक कानून जो है वो आया था कैबिनेट के अंदर। जब BLA टेररिस्ट अपनी कैंपेन्स एक्स पे चलाते हैं, जब वो कहते हैं कि हम फलां जगह धमाका करने लगे हैं, धमाके की लोकेशन बताते हैं, उसकी लाइव कवरेज देते हैं कि आज गवादर पोर्ट अथॉरिटी पे हम अटैक करने जा रहे हैं और बड़ा भरपूर अटैक होगा, तो क्या मैं पाकिस्तानी हुकूमत के तौर पे इतनी रिक्वेस्ट नहीं कर सकता कि खुदारा इसको रोकें? सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स हैं जो टेररिस्ट हैं, उनको रसाई हासिल है और वो इस प्लेटफॉर्म को हमारी सॉइल के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं, बेगुनाह शहरियों का खून बहाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इनको क्यों ये इजाज़त होनी चाहिए? PTI रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है, आपको प्रयास ले चलते हैं। आपको आहिस्ता आहिस्ता कल परसों तरसों, बिकॉज हमारे सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज सुबह है और वो एक एहतजाज है। आपको पता है वो किन सर्कमस्टांसिस में हो रहा है, बिकॉज इट वाज आई थिंक शायद ILF वालों ने इसको रात आखिरी पहर में इसका फैसला किया। इट वोंट मैटर, इंशाल्लाह ताला यू विल सी के PTI भी 28 लोगों से शुरू होगी। आप 30 तारीख से 63 का भी फैसला होने जा रहा है, उस पर भी बात हो रही है। उसके बाद लग ये है कि आपके लिए रास्ता खोल दिया जाएगा, आपके अरकान जो है वो जाकर वोट कास्ट करें, सिंपल जो है वो एक डिस्क्वालीफाई और फिर उसको अपने टिकट कर दें। तो आपने अपने एंड पर अपने अरकान को महफूज रखने के लिए या उनके वोट को बचाने के लिए क्या लाया? मतलब देखें, आई विल नॉट बी शेयरिंग दी स्ट्रैटेजी आपके साथ क्या है, बट मैं आपको ये बताऊं कि हमारे MNAs जो हैं वो महफूज हैं, हमारे MNAs के नंबर भी पूरे हैं और जो हमारे हैं वो हमारे हैं। तो वो अब हमने पिछले 6 महीने यही डिस्कशन किया कि आज़ाद है तो केड़ी पार्टी है, चाहे जेड़े साढ़े ने सारे सेफ ने इंशाल्लाह ताला, और हमारे बगैर कोई कहीं भी चला जाए ये नहीं हो सकता। तो हम इंशाल्लाह भरपूर कोशिश करेंगे। आगे अल्लाह की ज़ात बड़ी है, मेरे पास गैब का इल्म नहीं है कल क्या होगा, बट टिल डेट वी आर हियर। सर टिका खान साहब, ये बताइएगा कि क्या आप भी कोई आईनी तरमीम अपने तौर पे JUA के साथ मिलके नो देयर इज नो जॉइंट मुसवदा, जिसकी कल खबरें चल रही थी सोशल मीडिया में, ऐसी कोई बात नहीं है। जो डिस्कशन जो कामरान मुर्तज़ा साहब और हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब के दरमियान होगी, दे विल बी डिस्कसिंग ऑप्शंस बट नो जॉइंट न्यू एजेंडा और मुसवदा, नथिंग। शिबिर साहब, हैदर शराजी, जियो न्यूज़, जस्ट अ कमेंट एंड देन क्वेश्चन। कमेंट ये कि आपने कहा वकला के हवाले से उनकी कोशिशें हैं, यकीनन वकला जो हैं वो कोशिश करते करते पार्टी चेयरमैन या सेक्रेटरी जनरल बन गए, लेकिन मौक़िल अभी भी कैद में है, ये राय अवाम में पाई जाती है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि आपकी और अपोजिशन में मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी है, 175 और 220 के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की जजेस की अपॉइंटमेंट और इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट और मेंबर्स की अपॉइंटमेंट पे असद कैसर साहब ने अमेंडमेंट दी हुई है। 184 की अमेंडमेंट नूर आलम खान ने दी है, जिसके हवाले से तौहीन अदालत की नूर आलम खान ने दी हुई है। यानी अपोजिशन की तरफ से भी वो चीज़ें आ रही हैं कि अपना इनपुट है। तो हम ये समझें कि हुकूमत की जो आईनी तरमीम है वो गलत आपकी होंगी तो वो दुरुस्त, इसमें वाज़ेह कैसे फिर जाने तशरीह नूर आलम को भी सपोर्ट नहीं कर रहे। देखें, पहली बात तो ये है कि आईनी तरामीम करना पार्लियामान का इस्तेहकाक है, कर सकते हैं, गवर्नमेंट भी कर सकती है और प्राइवेट मेंबर भी कर सकते हैं। तो जो तरामीम जो मसलन आप कह रहे हैं कि असद कैसर साहब ने जो दी है वो उसको भी काफ़ी 3-4 महीने से ज़्यादा हो गए हैं, वो एज अ प्राइवेट मेंबर की है उन्होंने। सेकंड बात ये है कि तरामीम जब भी होंगी और वो हर एक मेंबर, वो प्राइवेट मेंबर हो, वो कर सकता है। और अपोजिशन फ़र्क ये है कि जो इस वक्त गवर्नमेंट है, नंबर 1, आप आज तक मुझे कोई एक जेन्युइन मुसवदा ला के दिखा दें कि जी ये हैं तरामीम। रात के अंधेरे में बग़ैर बताए हुए हुकूमती वज़रा को नहीं पता, लॉ मिनिस्टर कह रहा है कि मुझे नहीं पता
ایک ترامیم کا ایک پورا اور ایسی ترامیم جو کہ پورے سیاسی اپنے جو آئینی ڈھانچہ ویلکم بیک. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کے خلاف 50 کروڑ ہرجانے کا دعویٰ دائر. دعویٰ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے بھائی رکن قومی اسمبلی فیصل امین نے دائر کیا ہے. فیصل امین نے دعوے میں موقف اختیار کیا کہ گورنر نے نجی ٹی وی شو میں وزیر اعلیٰ اور مجھ پر صوبے میں کرپشن کے الزامات لگائے. فیصل امین، علی امین اور ان کے والد کا علاقے میں ایک سیاسی ساکھ ہے. بے بنیاد الزامات کی وجہ سے ہماری سیاسی ساکھ کو نقصان پہنچا. اور ادھر گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ صوبے میں امن و امان قائم رکھنے میں ناکام ہو چکے ہیں. علی امین گنڈا پور تربیلا ڈیم کا سوئچ آف کریں، ہم ان کے ساتھ ہیں. صوبے میں پانی کا مسئلہ ہے تو علی امین گنڈا پور تربیلا ڈیم کا رخ کریں. یہ صوبے میں غنڈہ گردی کر رہے ہیں. BRT کرپشن کا گڑھ ہے. بلین ٹری کدھر گئے؟ انہوں نے مزید کہا کہ بلین ٹری منصوبہ ٹمبر مافیا کی نظر ہو چکا ہے. وزیر اعلیٰ صوبہ چلانے میں ناکام ہو چکے ہیں. عوام کی جان و مال کی حفاظت کا صوبائی حکومت کے پاس کوئی ایجنڈا نہیں. ساتھ ہے صوبائی حکومت جو ہے خواب خرگوش کی نیند سو رہی ہے. BRT کرپشن کا گڑھ ہے. تو جو رپورٹ آئی ہے اس پہ اب صوبائی حکومت کیا بولے گی؟ حق تو ہے کہ صوبائی حکومت اس پہ اپنے جو لوگ ملوث کو گرفتار کرے اور استعفیٰ دے. امن و امان قائم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. وزیر اعلیٰ اپنے ضلع میں امن نہیں لا سکتا. وزیر اعلیٰ صاحب کو رستہ نہیں پتا تربیلا ڈیم کو، اس کو بتا دیں تربیلا ڈیم کی طرف سوئچ آف کر دینا. جب کہتے تھے کہ میں سوئچ آف کر دوں گا اور سارے پاکستان کی بجلی کاٹ دوں گا، ہم ان کے ساتھ ہیں. گاڑی میں تیل نہیں تو ڈلوا دیتے ہیں، رستہ معلوم نہیں ہے تو ساتھ گائیڈ بٹھا دیتے ہیں اور ذرا جرت کا مظاہرہ کرے تربیلا ڈیم کو سوئچ آف کر لیں. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے صنعت و پیداوار کا اجلاس جاری ہے. MD یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن نے بتایا کہ 18 اگست سے سبسڈی بند کر دی گئی ہے. 2007 تک ہم منافع میں تھے. ہمیں کہا گیا کہ ہر یونین کونسل کی سطح پر سٹور کھول دیں، جس کے بعد ہم خسارے میں جانے لگے. اگر ریسٹرکچرنگ ہوئی تو خسارے والے سٹور بند کرنا پڑیں گے. چیئرمین کمیٹی نے بتایا کہ وزیر صنعت و پیداوار نے آصفہ بھٹو کے توجہ دلاؤ نوٹس پر کہا کہ ہم سٹورز کو بند نہیں کر رہے، صرف ریسٹرکچرنگ کی بات کی گئی تھی. اس خبر سے متعلق آپ کو آگاہ کریں کہ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی صنعت و پیداوار کا اجلاس ہوا ہے. 18 اگست سے سبسڈی بند کر دی گئی ہے. MD یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے. اور دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے 79ویں اجلاس میں شرکت کے لیے اپنے دورہ نیو یارک کے دوران وزیراعظم شہباز شریف نے امریکہ پاکستان بزنس کونسل کے وفد سے خطاب کیا، جس میں کونسل کے صدر اور دیگر اعلیٰ عہدیداران اور امریکہ کے کارپوریٹ انٹرپرائزز کے سربراہان بھی شامل تھے. پاک امریکی تجارتی اور سرمایہ کاری تعلقات کو مزید وسعت دینے کے لیے وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کے تمام شعبوں میں امریکی سرمایہ کار کو راغب کرنا حکومت کی ترجیح ہے. حکومت پاکستان نے کاروبار میں سہولت پر توجہ مرکوز کی اور اس سلسلہ میں کارپوریٹ حلقوں کی تجاویز کو ترجیح دی ہے. خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کو شرکاء سے متعارف کرواتے ہوئے وزیراعظم نے اس بات پر زور دیا کہ SIFC ایک اعلیٰ سطح ون ونڈو ایجنسی ہے جو غیر ملکی سرمایہ کاروں کو 4 اہم شعبوں زراعت، انفارمیشن ٹیکنالوجی، توانائی اور کانکنی میں منصوبہ سازی اور عمل درآمد کے حوالے سے سہولیات فراہم کر رہی ہے. وزیراعظم نے بتایا کہ SIFC کا مقصد سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ، مسائل کا فوری حل اور سہولت کاری کے ذریعے منصوبوں پر عمل درآمد کو تیز کرنا ہے. IMF قرض پروگرام کی منظوری، پاکستان منی بجٹ کے خطرے سے باہر نکل آیا. پروگرام کی منظوری کے بعد پاکستان کو کیپٹل مارکیٹ سے سستا قرض مل سکے گا. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق پروگرام پر عمل درآمد کی صورت میں پاکستان کی گروتھ بڑھے گی. 23 ستمبر کو FBR کی وصولیوں میں زیادہ کمی رہی تو اضافی اقدامات کرنا ہوں گے. حکومت کی جانب سے نان کمپلائنس سیکٹرز میں سخت اقدامات کا امکان ہے. IMF پروگرام کا مختلف مراحل پر جائزہ لے رہے ہیں. خیبر پختونخوا کابینہ نے IMF کی جانب سے پاکستان کے لیے پیکج کی منظوری کو خوشائند قرار دے دیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے گزشتہ روز صوبائی کابینہ کا خصوصی اجلاس طلب کیا، جس میں نیشنل فزیکل پیکٹ کا شکوار جائزہ لیا گیا. مشیر خزانہ مزمل اسلم کے مطابق کابینہ نے بعض نکات پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے وضاحت طلب کی. محکمہ خزانہ کو یہ تحفظات وفاقی حکومت کو بھیجنے کی ہدایت کی. صوبائی تحفظات پر وفاقی حکومت کی وضاحت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو پیش کی جائیں گی. بھاری برکم بجلی بلوں سے جان چھڑانے کا حکومتی مشن، ذرائع کے مطابق وفاقی حکومت اور IPPs کے درمیان مذاکرات اہم مرحلے میں داخل ہو گئے. IPPs مالکان کی اکثریت کا معاہدوں پر نظر ثانی کے لیے آمادگی کا اظہار.
IPPs کے کچھ مالکان نظرثانی کے لیے تیار بھی نہیں. حکومت کے نظرثانی کے لیے تیار نہ ہونے والے IPPs کے لیے سخت موقف اختیار کرنے کا فیصلہ سامنے آیا ہے. کراچی ڈیفنس میں سابق CM بلوچستان کے گھر پر بلوچستان پولیس کے چھاپے کا معاملہ. محکمہ داخلہ سندھ نے جتنی تیزی سے بلوچستان حکومت کو خط لکھا اتنی تیزی سے واپس لے لیا. محکمہ داخلہ سندھ نے احتجاجاً 23 ستمبر کو ایڈیشنل چیف سیکرٹری بلوچستان کو خط لکھا. خط میں چھاپے میں شریک افسران کے خلاف سخت کارروائی کا لکھا گیا تھا. تیسرے روز ہی 26 ستمبر کو ایک اور خط ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو لکھا گیا. محکمہ داخلہ نے خط میں کہا کہ 23 ستمبر کے لیٹر کو منسوخ کرنے کی ہدایت دی گئی ہے. لاہور میں بارش سے موسم تو خوشگوار ہو گیا مگر بجلی کا ترسیلی نظام درہم برہم ہو گیا ہے. متعدد علاقوں سے بجلی غائب ہو گئی. سٹاف کو فیڈرز کی مرمت میں مشکلات کا سامنا ہے. اس بارے میں تفصیلات جانیں گے نمائندہ ABN نیوز شیخ رشید سے. جی بالکل، شہر کے مختلف علاقوں میں ہلکی اور تیز بارش سے لیسکو کے 200 سے زائد جو فیڈر ہے وہ ٹرپ کر گئے ہیں. مطلب یہ ہے کہ فیڈر سے بجلی کی سپلائی مکمل طور پر ان علاقوں میں بند ہو چکی ہے جہاں پر تیز بارش ہوئی ہے. کہ جہاں ہلکی بارش ہوئی ہے وہاں بھی 50 سے زائد فیڈر جو ہے وہ ٹرپ کر چکے ہیں. مجموعی طور پر 220 کے قریب فیڈر ٹرپ ہوئے ہیں. تاحال ان علاقوں میں ہلکی ہلکی بارش کا سلسلہ جاری ہے جس کے باعث فیڈرز کی مرمت میں جو ہے وہ مشکلات اور مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا یہ جو سلسلہ ہے جو کہ موسم کی تبدیلی کے لیے یہ جو بارشیں ہو رہی ہیں، یعنی کہ سردی کی آمد کے لیے بارشوں کا جو نیا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، یہ 30 ستمبر تک جاری رہنے کا امکان ہے. جی خبر ہے بلوچستان سے. بلوچستان کے ضلع یوب میں گرینڈ جرگے کا انعقاد کیا گیا جس میں گورنر بلوچستان جعفر خان مندوخیل، وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی، کمانڈر بلوچستان کور لیفٹیننٹ جنرل راحت نسیم احمد خان، عمائدین علاقہ، اعلیٰ سول و عسکری حکام اور مقامی لوگوں نے شرکت کی ہے. اس موقع پر شرکاء نے یوب کے قبائلی عمائدین اور مشران سمیت مختلف طبقات کے نمائندوں سے ملاقات کی اور علاقے کے مسائل پوچھے. قبائلی عمائدین اور مشران نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے امن کے قیام میں کلیدی کردار کو دل کی گہرائیوں سے سراہا اور علاقے کے امن کے لیے تمام اداروں کے ساتھ تعاون کا یقین دلایا. جرگے کے اختتام پر مقامی عمائدین نے حکومت اور افواج پاکستان کے تعاون پر اعتماد کا اظہار کیا. خیبر پختونخوا میں نگران دور میں بھرتی ہونے والے 6000 ملازمین کو فارغ کرنے کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں. وزیر اعلیٰ 1800 ملازمین کو پہلے ہی فارغ کرنے کا اعلان کر چکے ہیں اور یہ بھی کہا کہ نگران دور حکومت میں کلاس 4 سے لے کر مختلف گریڈ کے ہزاروں ملازمین کو بھرتی کیا گیا تھا. مختلف سرکاری محکموں، تعلیم، صحت، فائنانس، ایکسائز، کھیل و ثقافت، انڈسٹریز، ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ سمیت دوسرے محکمے بھی شامل ہیں. اس سلسلے میں صوبائی حکومت نے سرکاری محکموں سے بھرتیوں کا ڈیٹا حاصل کر لیا ہے. سب سے زیادہ بھرتیاں صحت، تعلیم، IT اور آبپاشی میں کی گئی. صوبائی وزیر قانون آفتاب عالم نے سرکاری محکموں سے بھرتیوں کا ڈیٹا ملنے کی تصدیق کر دی ہے. نگران دور میں ضرورت سے زیادہ اور غیر قانونی بھرتیاں کی گئی. صوبائی اسمبلی اور کابینہ میں غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ زیر بحث لایا جا چکا ہے. تمام محکموں سے تفصیل آنے کے بعد سمری منظوری کے لیے وزیر اعلیٰ کو بھجوائی جائے گی. موجودہ حکومت نگران دور میں بھرتیوں کو غیر قانونی اور اختیارات سے تجاوز قرار دے رہی ہے. وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف سے امریکن بینکرز کی ملاقات اس وقت جاری ہے. وزیر اعظم کے ساتھ اس وقت وفد بھی موجود ہے جس میں کابینہ کے اراکین بھی شامل ہیں. امریکی بینکرز کو دیکھا جا سکتا ہے. وزیر اعظم اس سے پہلے وہاں کی تاجر کمیونٹی سے بھی گفتگو کر چکے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت UNO کے اجلاس سے وہ آج خطاب بھی کریں گے. تاہم اس سے پہلے ان کی دیگر ممالک اور اسی طرح سے مختلف وفود سے ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے. ویلکم بیک. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ارشد پپو قتل کیس میں اہم پیشرفت سامنے آ گئی ہے. مقدمے کے اہم گواہ سابق تفتیشی افسر DSP بغدادی کا آدھا بیان قلم بند کر لیا گیا. کراچی کی انسدادی دہشت گردی عدالت نے گواہ DSP بغدادی کو باقی بیان آئندہ سماعت پر قلم بند کروانے کا حکم دیا. عدالت نے آئندہ سماعت پر تمام ملزمان کو پیش ہونے کا حکم دے دیا ہے. جوڈیشل کمپلیکس میں قائم انسدادی دہشت گردی عدالت میں ارشد پپو قتل کیس کی سماعت ہوئی. سماعت کے دوران مقدمہ کے اہم گواہ اور سابق تفتیشی افسر DSP بغدادی کا آدھا بیان ریکارڈ کیا گیا ہے. گواہ کا اپنے بیان میں کہنا ہے کہ مارچ 2013 کو کلاکوٹ تھانہ میں بطور انسپیکٹر تعینات ہوا تھا. سماعت کے دوران وکلا کی جانب سے گواہ DSP بغدادی کا باقی بیان آئندہ سماعت پر ریکارڈ کرنے کی استدعا کی گئی ہے. عدالت نے وکلا کی استدعا منظور کر لی ہے. عدالت نے کیس کی مزید سماعت 8 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ نصیر آباد کے نواحی گاؤں میر حسن میں یہاں پر ویسے تو
तमाम बुनियादी सहूलियात जो हैं ना होने के बराबर हैं। नसीराबाद सबसे बड़ा और बुनियादी मसला पीने के साफ पानी की फराहमी का है। पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए वाटर सप्लाई स्कीम के लिए इकदाम नहीं उठाए गए। मजीद बताएं कि नसीराबाद के नवाही गांव मीर हसन खान खोसा में यहाँ पर वैसे तो तमाम तर बुनियादी सहूलियात जो हैं ना होने के बराबर हैं। सबसे बड़ा और बुनियादी मसला पीने के साफ पानी की फराहमी का है। अहले इलाका का कहना है कि कई हुकूमतें आई और चली गई, लेकिन मीर हसन में पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए किसी ने भी वाटर सप्लाई स्कीम के लिए इकदाम नहीं उठाए। मुज़र सेहत पानी इस्तेमाल करने की वजह से शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। गवर्नर बलोचिस्तान जाफर खान मंदोखेल से वफाकी वज़ीर सैफरान उमूर कश्मीर इंजीनियर अमीर मुकाम ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान इलाकाई पेशरफ्त, तनाज़ा कश्मीर और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर बलोचिस्तान जाफर खान मंदोखेल ने कहा कि सूबे में बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने और मौजूदा चैलेंजेस से निपटने के लिए वफाकी हुकूमत की मदद और रहनुमाई की अशद ज़रूरत है। उन्होंने इज्तिमाई एहसास उजागर करने पर जोर देते हुए कहा कि तमाम जमातों को ज़ाती मफादात से बालातर होकर मुल्की और कौमी मफादात को तरजीह देना होगी। सूबे के सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वफाकी वज़रा के वक्तन दौरों से वफाक और सूबे के दरमियान ताल्लुकात को खुशगवार बनाने, बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम को फ़रोग़ देने और तमीर व तरक्की के हवाले से एक दूसरे के तजुर्बात से इस्तिफ़ादा करने में मदद मिलेगी। वफाकी वज़ीर सैफरान और उमूर कश्मीर इंजीनियर अमीर मुकाम ने गवर्नर बलोचिस्तान को बलोचिस्तान के मसाइल और मुश्किलात के देर पा हल और मौजूदा चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए वफाकी हुकूमत के हर ताउन की यकीन दहानी दिलाई। खबर है गुजरांवाला से, जहां पासपोर्ट ऑफिस के अकब में मौजूद कब्रिस्तान में एजेंट माफिया का राज है। एबीएन न्यूज का पासपोर्ट ऑफिस के बाहर स्टिंग ऑपरेशन एजेंट माफिया के सरबराह चांद भट्ट को बेनकाब कर दिया। देखते हैं इस हवाले से ये रिपोर्ट। अहम खबर आपको दें, लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली को सेक्रेटरी दिफा मुकर्रर कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली को 2 साल 3 माह के लिए सेक्रेटरी दिफा तैनात किया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली 1 अक्टूबर से अपनी जिम्मेदारियां संभालेंगे। एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने बाज़ाब्ता तौर पर इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी किया है। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली को सेक्रेटरी दिफा तैनात किया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली को 2 साल 3 माह के लिए सेक्रेटरी दिफा तैनात किया गया है। मजीद आपको बताएं कि लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली 1 अक्टूबर से अपनी नई जिम्मेदारियां संभालेंगे।